बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कवर स्टोरी में भली कार आऊं हया इरफान महबूब। अॼु सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट जे जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी खे डी नोटिफाई करण जी मंज़ूरी ॾेई छॾी आहे। इहा मंज़ूरी गुज़िरियल ॾींहुं इस्लामाबाद हाई कोर्ट जे ॿिरुकनी बेंच जी कयल फ़ैसिले जे तनाज़ुर में ॾिनी वई। गुज़िरियल ॾींहुं ॿ रुकनी बेंच जंहिंजी सरबराही इस्लामाबाद हाई कोर्ट जे चीफ जस्टिस सरफराज़ डोगर साहब कई, उन फ़ैसिलो ॾिनो त जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब जी वकालत वारी डिग्री जाली आहे ऐं जज साहब उहिदे जे क़ाबिल न हुआ या अहल न हुआ। इन जे करे कानून वारी वज़ारत खे हिदायतूं जारी कयूं वियूं त फ़ौरी तौर ते जज साहब खे डी नोटिफाई कयो वञे। इन फ़ैसिले खां पोइ काफ़ी सारा सवाल जनम वठी रहिया आहिनि। जेतोणीकि आइन चवे थो त जजिस खे हटाइण वारो जेको मामिलो आहे उहो प्योर आर्टिकल 209 जो आहे ऐं 209 जा जेके पावर आहिनि उहो सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ई अख़्तियार करे सघे थी, इस्तेमालु करे सघे थी। यानी उहो फोरम जेको जजिस जी मुक़ररी करे थो, जजिस खे उहिदे तां हटाइण जो मिजाज़ बि उहो ई आहे। पर पाकिस्तान जी तारीख़ में पहिरियों भेरो हिकिड़ी अदालत पंहिंजे ई जज खे हटाए छॾियो। पर जेकॾहिं पाण इन जे पस मंज़र में वञूं था त कुझु अहिड़ियूं शयूं आहिनि जिन ते गौर ऐं फ़िक्रु करणु ज़रूरी आहे। हीउ को पहिरियों दफ़ो न आहे जो कंहिं जज खे कंहिं जज जी जेका डिग्री आहे उनखे जाली करार ॾिनो वियो हुजे। इन खां पहिरियां बि पाण जेकॾहिं पाकिस्तान जी तारीख़ जो मुताइलो कयूं त जनरल ज़ियाउल हक़ जे दौर में असांखे हिकिड़ो अहिड़ो मिसाल मिले थो जॾहिं पाकिस्तान जी तारीख़ में पहिरियों भेरो कंहिं जज जी डिग्रीअ ते आङुर खई वई या इहो इल्ज़ाम हयो वियो त फलाणे जज साहब जी जेका डिग्री आहे उहा जाली आहे। ज़ुल्फ़कार अली भुट्टे साहब जो जॾहिं केस हुयो ऐं उनखे सज़ा ॾींदड़ 7 रुकनी बेंच में जेके अक़लियती जजिस शामिल हुआ, यानी जन ज़ुल्फ़कार अली भुट्टे साहब खे उन चार्ज मां बरी कयो, उन्हनि में जस्टिस सफ़दर शाह साहब बि शामिल हुआ। ऐं उन फ़ैसिले खां पोइ उन ते इहो इल्ज़ाम लॻो वियो त हुनजी जेका इंटर वारी डिग्री आहे उहा जाली आहे, जंहिंखां पोइ जस्टिस साहब पंहिंजे उहिदे तां इस्तीफ़ा ॾिनी हुई ऐं हू ॿाहिरि मुल्क हलिया विया हुआ। हाणे जस्टिस जहांगीरी साहब जे नाले बि काफ़ी सारियूं ॻाल्हियूं आहिनि जेके हिन वक़्तु हली रहियूं आहिनि या जेके मामलात आहिनि जिन ते बहस जारी आहे त छा आम अदालत बि कंहिं जज खे नौकरी तां बरतरफ़ करे सघे थी या अहिड़े क़िस्म जा प्रिंसिपल जेकॾहिं सेट थींदा त पोइ मुस्तक़बिल में बि ईअं ई थींदो त कोई बि जज पंहिंजे कंहिं बि साथी जज खे कंहिं बि इख़्तिलाफ़ जी बुनियाद ते उहिदे तां हटाए सघंदो या कंहिं बि पिटीशन ते फ़ैसिलो ॾेई सघंदो। पर इन खां पहिरियां पाण अचूं था त जस्टिस जहांगीरी जी डिग्री वारो जेको मामिलो आहे उहो मंज़र आम ते कीअं आयो या जस्टिस जहांगीरी साहब आहिनि केरु ऐं उन जे बाबति हिन वक़्तु कहिड़ियूं कहिड़ियूं जेके ॻाल्हियूं आहिनि या कहिड़ा कहिड़ा तासुर आहिनि जेके बहस जो मौज़ू बणियल आहिनि। पाण जेकॾहिं जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जी मुक़ररी वारो मामिलो ॾिसूं त 2020 में डिसंबर 2020 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी हुकूमती दौर में इस्लामाबाद हाई कोर्ट जा जज बणिया हुआ। उन वक़्तु सुप्रीम जुडिशल काउंसिल संदसि मुक़ररी कई ऐं उनजो सरबराह तॾोको सुप्रीम कोर्ट जो जस्टिस गुलज़ार अहमद हुयो। पर जज बणजण खां पहिरियां जेकॾहिं पाण ॾिसूं त जस्टिस जहांगीरी साहब इस्लामाबाद जो एडवोकेट जनरल हुयो ऐं मुस्लिम लीग नून जी तॾहिं हुकूमत हुई। पीपल्स पार्टी जे हुकूमती दौर में बि जहांगीरी साहब अटारनी जनरल तौरु ख़िदमतूं सर अंजाम ॾिनूं। उनखां अलावा अॻूणे वज़ीर आज़म शाहिद ख़ाक़ान अब्बासी जी बि वकालत करे चुका आहिनि। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो जॾहिं जज बणियो जहांगीरी साहब त तॾहिं तव्हांखे यादि हूंदो त टेरियन केस जेको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जे बानी चेयरमैन जे ख़िलाफ़ु हलायो वियो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनजी पिटीशन फाइल थी ऐं उहा पिटीशन डिसमिस थी। उन बेंच जी सरबराही बि जहांगीरी साहब वटि हुई ऐं हीअ केस जेको डिसमिस कयो हो उहो बि जहांगीरी साहब ई कयो हो। पर असुल मीडिया जी ज़ीनत जहांगीरी साहब तॾहिं बढ़िया जॾहिं 2023 में हुननि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जे बानी चेयरमैन खे हिकु ब्लैंक प्रोटेक्शन ॾिनो, यानी पुलिस खे इन हद ताईं रोके छॾियो त ख़ान साहब खे कंहिं बि मुक़दमे में गिरफ़्तार नाहे करिणो, उन्हनि केसनि में बि गिरफ़्तार नाहे करिणो जेके तव्हां सुभाणे परीहं या तंहिं परीहं संदसि ख़िलाफ़ु दाख़िल कंदा। उनखां पोइ हीअ जहांगीरी साहब वारो जेको मामिलो आहे उहो उभरियो। उनखां अलावा इहो तासुर बि
आम आहे त जस्टिस जहांगीरी साहब सुप्रीम कोर्ट जे तॾो के सीनियर तरीन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जा हामी हुआ या उन जा जेके उन जो जेको मौक़ुफ़ आहे उनखे दुरुस्त तस्लीम कंदा हुआ। उन्हनि खां अलावा मार्च 2024 में जन तॾो के चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब खे ख़त लिखियो। उन्हनि जजिस जन ॿुधायो त जेके ॻुझा इदारा आहिनि उहे अदालती वहिंवार में मुदाख़लत कनि था। उन्हनि ख़त लिखंदड़नि में जस्टिस जहांगीरी साहब भी शामिल हुयो। ऐं रिसेंटली जेके हिकिड़े सूबे खां ॿिए सूबे ताईं जजिस जी ट्रांसफ़र वारो मामिलो हुयो उन ते बि जेका सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल थी उन में बि जहांगीरी साहब फ़रीक़ हुयो या उन्हनि जजिस में शामिल हुयो जन इन मामले ते एतिराज़ वारियो। उन खां अलावा हिन केस में भी मुख़्तलिफ़ एतिराज़ हुआ जंहिंखे पाण डिस्कस कंदासीं त चङो मोचारो टाइम लॻी वेंदो। बहरहाल पाण इन मामले ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। असांखे सीनियर कानूनदान वकास अहमद मीर साहब ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पे। वकास साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो सर हम आपसे जानना चाहेंगे कि जैसे ही कल ये फैसला आया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, आज उनको जहांगीरी साहब को डी नोटिफाई करने की मंजूरी भी हो चुकी है, तो क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट ही एक दुरुस्त फोरम है जिसने ये फैसला दिया है? देखिए, बहुत शुक्रिया बुलाने का। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने एक दरख्वास्त थी जिसमें एक दरख्वास्त गुजार जो वकील भी हैं मियां दाऊद साहब, उन्होंने ये कहा था कि जस्टिस जहांगीरी की जो डिग्री है उसके असली होने पे सवालात हैं, यानी उसकी ऑथेंटिसिटी से रिलेटेड सवाल हैं और उन पे अगर वो जाली है तो उस वजह से उनको जज रहने का इख्तियार नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो जवाबात मंगवाए थे तमाम फरीकैन से, उनकी रोशनी में अदालत ने अभी तफसीली फैसला तो रिलीज़ नहीं किया। जो उन्होंने मुख्तसर फैसला रिलीज़ किया उसमें उन्होंने ये कह दिया है कि हम मुतमईन हैं कि ये डिग्री जाली है, बिकॉज जो जिस इंस्टीट्यूशन ने ये डिग्री इशू की थी उसने कहा कि ये जो 2 रोल नंबर्स जहांगीरी साहब जिन पर रिलाय करते हैं कि मैंने इम्तिहान इन रोल नंबर से दिया था उनमें तजाद है, उनमें से एक रोल नंबर किसी और शख्स के नाम पे इशू हुआ था। तो उस वजह से अब उन्होंने ये फैसला कर दिया है और किसी भी हाई कोर्ट को ये इख्तियार है कि अगर दरख्वास्त गुजार उसके पास आए और वो कहे कि ये दिखाया जाए कि ये शख्स जिसके पास एक ओहदा है उसके पास क्या कानून से ये इजाज़त है कि वो उस ओहदे पे फाइज रह सके, तो उसके बारे में तो हाई कोर्ट जांच पड़ताल कर सकती है। और वो चाहे वो चेयरमैन पीटीए हो या चेयरमैन एससीसीपी हो, इस तरह के मामला तो अदालतें फैसला करती रही हैं। यहाँ पे ये सवाल था कि चूंकि जज इन्वॉल्व हैं तो क्या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल वाहिद फोरम है? उसका जवाब नफी में इस वजह से है कि यहाँ पे जो सवाल था उसका ताल्लुक उनके कॉन्डक्ट बतौर जज नहीं था, यानी बतौर जज उन्होंने जो हरकत की उससे नहीं था। वो ये था कि क्या वो जज बनने के अहल कभी थे भी कि नहीं, क्योंकि अगर डिग्री जाली है तो वो वकील नहीं थे और अगर वो वकील नहीं थे तो फिर वो जज बनने के अहल नहीं थे। इस वजह से मेरी समझ में हाई कोर्ट के सामने दरख्वास्त डाली गई थी। सही। अच्छा सर, जब किसी वकील की इनरोलमेंट होती है किसी भी बार काउंसिल में तो लाइसेंस इशू करने से पहले ही उसकी तो डिग्री वेरीफाई हो जाती है। उसके बाद लाइसेंस इशू हुआ, जहांगीरी साहब एडवोकेट जनरल रहे हैं, डिप्टी अटॉर्नी जनरल रहे हैं, तो मतलब 3 दुहाइयों के बाद जाके डिग्री का इशू करना, तो क्या ये वैलिड चीज़ है? देखिए, वैलिड तो इसका फैसला अब अदालत ने किया है, उस पर जहांगीरी साहब अपील करेंगे। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि इससे ये बहुत बड़ा सवाल उठता है कि जिस तरह वकीलों की एनरोलमेंट होती है, लोग एडवोकेट जनरल या अटॉर्नी जनरल जब बनते हैं तो उस वक्त उनकी डिग्रीज की क्या वेटिंग होती है, या वो जजेस बनते हैं तो उस वक्त हमारा तरीका कितना मौजू है और कितना कारआमद है, उसके बारे में ज़रूर सवाल उठेंगे। मगर हम ये भी जानते हैं कि बहुत दफ़ा ये हुआ है कि जब बार काउंसिल्स ने बाद में तहकीक की है तो बहुत से वकला जिनके पास 8 साल से लाइसेंस है उनकी डिग्री जाली साबित होती है। तो ये हमारी बदकिस्मती है कि बार काउंसिल ने जो तरीका इस्तेमाल किया है डिग्री की असली होने का, वो हमेशा कारआमद साबित नहीं हुआ। और यही हमने यहाँ पे भी देखा है कि इतने सालों बाद एक सवाल उठ गया और उस पर उस यूनिवर्सिटी ने कहा कि जी ये डिग्री जाली है। सही। अच्छा सर, जहांगीर साहब ने फैसला दिया, चीफ जस्टिस साहब ने, उनके खिलाफ एक ऑलरेडी सीपी भी फाइल करके रखी है उन्होंने, और उन्होंने इसका जिक्र भी किया, एतराज़ भी उठाया कि आप मेरा केस ना सुने। आपको लगता है कि उसके बावजूद भी इनके जो रिजर्वेशंस थे, ऑब्जेक्शंस थे, उनको ओवर रूल करके केस सुनना, फैसला देना, ये जजेस कंडक्ट के हवाले से दुरुस्त अमल था? देखिए, इस पे पाकिस्तान का कानून बड़ा वाज़ेह है कि अगर आप जज के कॉन्डक्ट से रिलेटेड या जज के
امتیازی سلوک سے ریلیٹڈ کوئی سوال اٹھائیں گے کہ وہ جانبدار ہے، وہ کہ وہ میرا کیس نہ سنے، تو اس کا فیصلہ ہماری عدالتوں نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ وہ جج ہی کرے گا. سو اگر جج کے پاس یہ اختیار ہے ہمارے قانون کے نیچے کہ وہ یہ فیصلہ کرے کہ میں نے یہ کیس سننا ہے کہ نہیں، تو اس پہ آخری حرف اس جج کا فیصلہ ہی ہے. اب آپ اپیل میں ضرور یہ بنیاد بنا سکتے ہیں کہ جو جج صاحب تھے وہ ان کا رویہ جو تھا وہ غیر جانبدار نہیں تھا، یا انہوں نے میرے ساتھ امتیازی سلوک کیا، تو وہ اپیل میں یہ سوال اٹھا سکتے ہیں. مگر بہت مشکل ہے کہ عدالتیں اس بحث سے متفق ہوں، بیکاز عام طور پہ اس چیز کا فیصلہ ججز کے ہاتھ میں ہی چھوڑ دیا جاتا ہے کہ آپ یہ فیصلہ کریں کہ آپ انصاف کر سکیں گے کہ نہیں. جی اچھا سر، ایک تاثر یہ بھی ہے کہ جسٹس جہانگیری صاحب کو انتقام کا نشانہ بنایا گیا، کیونکہ انہوں نے ٹیریان کیس کو بھی ڈسمس کیا، انہوں نے مختلف اوقات پہ خطوط بھی لکھے کہ عدالتی جو کام ہے ان میں مداخلت ہو رہی ہے، پھر ان کے بیڈ روم میں کیمرہ والا معاملہ بھی ہوا تھا. بہت سارے ایشوز ہیں جن کو بنیاد بنا کے یہ ایک بات کہی جا رہی ہے. آپ کتنا متفق ہیں اس چیز سے؟ دیکھیے، یہ تو ایک قیاس آرائی ہے اس وقت. یہ کہنا کہ ان کو انتقام کا نشانہ بنایا گیا، یہ بات بالکل بجا ہے کہ ٹھیک ہے انہوں نے وہ باقی تمام قدم اٹھائے جن کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، مگر اس وجہ سے اگر وہ کیس کھل جائے تو صرف یہ کہنا کہ یہ سوال اس وجہ سے اٹھائے جا رہے ہیں کیونکہ ان سے انتقام دیا جا رہا ہے، یہ میرا خیال ہے اس صورت میں بہت مشکل ہو جاتا ہے جب ڈگری کے اوپر بھی کافی طاقتور سوال موجود تھے اور ٹرانسکرپٹس وغیرہ موجود نہ ہوں. سو یہ بات تو ٹھیک ہے کہ لوگ سوال اس بارے میں کریں گے، اور اگر جہانگیری صاحب کوئی کتاب لکھیں گے یا جو لوگ ان سے متفق ہیں وہ تاریخ لکھیں گے تو وہ اس قسم کے سوالات اٹھائیں گے. مگر قانونی جواب تو اگر آپ سے کوئی سوال پوچھا جائے کہ آپ کی ڈگری اصلی ہے یا نقلی، تو اس کا جواب تو اپنے میرٹس پہ ہی ڈیسائیڈ ہونا چاہیے. سو یہ کہنا کہ یہ کوئی انتقامی کارروائی ہے، میرا خیال ہے میرے لیے تو کم از کم مشکل ہے، بیکاز اگر ہے بھی تو اس سے ریلیٹڈ ایک قانونی سوال اٹھایا گیا ہے جس کا ایک قانونی جواب ہے اور وہ دینا چاہیے. صحیح. اچھا سر، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف بھی ریفرنس فائل ہوا تھا، پھر اس کا جو نتیجہ نکلا آپ کے سامنے ہے. جسٹس شوکت عزیز صاحب کو ہٹایا گیا اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے ہی ہٹایا. پھر اس کا جب اپیل کا معاملہ آیا تو وہ سارا کچھ کہا گیا کہ بھئی یہ غیر قانونی عمل تھا، غلط تھا، اور اس کی پھر اس کی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک جزا کا سلسلہ بھی انہوں نے کہ ریٹائر تصور کیا جائے جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب کو. آپ کو نہیں لگتا کہ آگے چل کے یا کل کو جہانگیری صاحب کو والا معاملہ بھی ایسے ہی سیٹل ڈاؤن ہونا ہے؟ دیکھیے، اس میں کہنا کچھ مشکل ہے. جب آپ نے قاضی فائز صاحب کا ریفرنس دیا ہے تو اس میں سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ وہاں پہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو بائی پاس کیا گیا تھا اور سپریم کورٹ نے آرڈر دے دیا تھا. اگر آپ کو یاد ہو کہ یہ تمام کارروائی کالعدم ہے. اس وقت ایک حلقہ بہت خوش تھا، ایون دو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس اس وقت میں مقدمے کا فیصلہ وہاں سے نہیں آیا تھا، وہ ایک کورٹ سے آ گیا تھا ایس جے سی کو بائی پاس کر کے. افتخار چودھری صاحب کے وقت بھی معاملہ ایس جے سی میں نہیں گیا، سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا. لیکن آج وہی حلقے یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ فیصلے تو صرف ایس جے سی کر سکتی ہے. سو ایک تو ہمیں اپنی اپروچ میں کنسسٹنٹ رہنا پڑے گا کہ ہم اصول کے ساتھ کھڑے ہیں یا ہم ریزلٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. پہلی بات تو یہ ہو گئی. دوسرا یہ کہ اگر یہ فیصلہ بعد میں عدالت میں جاتا ہے سپریم کورٹ میں اور اس کا کوئی اور فیٹ ہوگا تو وہ ہمارے سامنے آ جائے گا بطور جج. جو جہانگیری صاحب کے خلاف اگر کوئی الزام لگے گا تو اس کا فیصلہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کرے گی کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے اختیار میں کیا چیز اب رہ گئی ہے یا نہیں، اگر اب ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے. اور یہ تمام چیزیں ان کے پاس حق ہے کہ وہ اپنی اپیل میں بھی اٹھائیں. جب وہ ایف سی سی میں اپیل فائل کریں گے تو آئی ایم شیور وہ یہ سارے گراؤنڈز ریز کریں گے جس پہ عدالت فیصلہ کر دے گی کہ نہیں جی یہ معاملہ کچھ خاص حد تک ایس جے سی کے پاس جانا چاہیے، اور اگر عدالت کو لگے تو وہ وہاں پہ ریفر کر دے گا سپریم جوڈیشل کاؤنسل. صحیح. اچھا سر، ان 5 سال میں سے کچھ 1 مہینہ شاید غالباً کم پڑتا تھا جہانگیری صاحب کی سروس میں. اب انہوں نے اپنے ٹینیور میں کافی سارے فیصلے دیے ہوں گے، سزائیں دی ہوں گی، بری کیا ہوگا. تو قانونی طور پہ ایک جج جو اہل ہی نہیں تھا جج بننے کا اور انہوں نے سینکڑوں مقدمات کے فیصلے بھی کیے ہیں، تو اب ان کی قانونی حیثیت کیا رہ گئی ہے؟ اچھا، یہ بہت اچھا سوال ہے. عام طور پہ اگر اس طرح کا کوئی صورتحال سامنے آئے تو عدالتیں ایک ڈاکٹرن ہے، اس کو وہ کہتے ہیں ڈیفیکٹو ڈاکٹرن، کہ اگر کسی شخص نے ایک آفس اللیگلی آکیوپائی کیا تھا تو اس کے فیصلوں کو تحفظ دے دیا جاتا ہے تاکہ نظام میں تسلسل برقرار رہے.
مگر کچھ انگلستان میں فیصلے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ یہ دکھا دیں کہ جو شخص اس دفتر میں موجود تھا وہ ایک یوزرپر تھا، یعنی اس کے پاس قانونی طور پہ کوئی حق نہیں تھا، تو پھر اس کے فیصلوں کے ساتھ اس کے فیصلے ری اوپن کیے جا سکتے ہیں، یعنی کھولے جا سکتے ہیں. سو اس چیز کی بالکل توقع رہ جا سکتی ہے، رکھی جا سکتی ہے کہ جن لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں یا جو لوگ ناخوش ہیں جہانگیری صاحب کے فیصلوں سے وہ یہ درخواستیں فائل کریں، اور پھر اس کے اوپر عدالت کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ کیا وہ ڈیفیکٹو ڈاکٹرن کے تحت ان فیصلوں کو تحفظ دے گی یا وہ کہے گی کہ نہیں، ان تمام فیصلوں کو ری اوپن کیا جائے. میرا ذاتی جو میری سمجھ ہے قانون کی اور جو پاکستان کی تاریخ کی، یہ بہت مشکل ہے کہ وہ تمام فیصلے دوبارہ سے کھولے جائیں، لیکن یہ بالکل ممکن ہے کہ اس طرح کی درخواستیں آپ کو دیکھنے میں ملیں. صحیح. اچھا سر، آخر میں تجویز لینا چاہوں گا میں آپ سے کہ ایسا کیسا نظام بنایا جائے اسٹیک ہولڈرز کی جانب سے، بار کاؤنسلز ہو گئیں، عدلیہ ہوں گئی، کہ کم سے کم ایسا نہ ہو کہ 3 دہائیوں بعد ہمیں پتہ چلے کہ جس کو وکیل لگایا، جس کو جج لگایا، اس کی ڈگری ہی جعلی ہے. دیکھیں، بار کاؤنسل کو ایک تو صرف ایسی باڈی نہیں رہنا چاہیے کہ صرف وکیل کو ریگولیٹ کر رہے ہوں. اس میں کوئی نہ کوئی ضرور تھرڈ پارٹی انوالوڈ ہونی چاہیے، جس میں سول سوسائٹی کے لوگ ہو سکتے ہیں، اس میں یونیورسٹی کے لوگ ہو سکتے ہیں جو یہ فیصلہ کریں کہ وکلاء کی ڈگری جو ہے وہ اصلی جعلی ہے یا اصلی. یہ کام صرف وکیلوں پہ چھوڑ دینا میرا خیال ہے بہت زیادتی ہے، اور اس کے اثرات ہم ہر سال دیکھتے ہیں. آج صرف فرق یہ ہے کہ ہم نے یہ ایک جج کا کیس دیکھا ہے، مگر ہر سال ہوتا ہے کہ بہت سے وکلاء کی ڈگریز جو ہیں وہ جعلی ثابت ہوتی ہیں اور پھر ہمارے پیشے کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور یہ ضروری ہے کہ وکیلوں کی ریگولیشن صرف وکیل نہیں کر سکتے، یا اگر کرنی بھی ہے تو وہ وکیل کریں جن کا کسی اور شعبے سے بھی کوئی تعلق ہو، اور یونیورسٹیز کے ساتھ مل کر فوراً طور پہ اس چیز کو یقینی بنائیں کہ جعلی کاغذات کی افیکٹو جانچ پڑتال ہوتی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں وقت دیا. ان سی ناظرین، ننढड़ी साई जो वक़्तु थियो आहे, ब्रेक वठूं, ब्रेक खां पोइ पाण वापसि ईंदासीं ऐं पाकिस्तान जी मौजूदा सियासी सूरत हाल ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं.